बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और सुबह सुबह आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अच्छा जी, इस दफ़ा जो मसला है वो एक ख़ातून ने अपने मियाँ का गिला किया है। वैसे तो ख़वातीन अल्लाह के फ़ज़ल से गिले करती हैं, पर ये गिला थोड़ा सा मुख्तलिफ है, असूली सा भी है। और मैंने सोचा कि लगे हाथों फिर हम इसको देखते हैं, मुमकिन है और कितने सारे लोगों का फ़ायदा हो जाए। वो कहती हैं कि मेरे मियाँ बहुत सख्त मिजाज हैं, मैं जेन्युइनली उनको डील करना चाहती हूँ, कैसे डील करूँ? बेटा, अगर आप जेन्युइनली अपने मियाँ को डील करना चाहती हैं उनके सख्त मिजाज से, पहले समझ लें। यानी जब तक हम किसी चीज़ को उसकी हैत में समझे नहीं, हम उसको डील कैसे कर सकते हैं? गाड़ी को पहले समझते हैं, फिर हम उसको चलाते हैं और वो ठीक चलती है, हमारी मर्ज़ी से चलती है। हर मर्द सख्त मिजाज नहीं होता और हर मर्द एक तरह का वो गुस्सील भी नहीं होता। लेकिन मर्द से डील करना ऐसे ही है जैसे ज़ुबान दांतों से डील करती है। कैसे करती है? सॉफ्ट, इनको छूती भी है, प्यार भी करती है, इसकी बात मानती भी है। और फिर इन्हीं दांतों की हिफाजत में, अल्लाह माफ़ करे, बाबों के दांत नहीं होते तो फिर बेचारी ज़ुबान और पूरा हुलिया बिगड़ जाता है। तो पहली बात तो ये याद रखिएगा कि मर्द के साथ जो ताल्लुक़ है वो ज़ुबान और दांतों वाला है, वो मुहाफ़िज़ है। उसके साथ आप लड़ोगे तो दांत किसी दिन ज़ुबान को नीचे लेके अगर वो काट भी ले, थोड़ा सा दबाव बढ़ा दे तो जान पे बन आती है। दूसरी बात ये याद रखें कि शुरू में ही जब किसी भी मर्द से वास्ता पड़ता है और आप उसके साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो 4 बुनियादी सवाल उससे ज़रूर कर लें। ये सवाल करते हुए कभी ना डरें, ये सवाल करते हुए कभी ना झिझकें, कभी नहीं कोई महसूस ना करें खौफ। पहला सवाल ये है कि आपको घर कैसा पसंद है, उसको आसानी से वो आपको बता पाएगा। दूसरा सवाल ये है कि आपको कपड़े कैसे पसंद हैं, अपने भी और मेरे भी। तीसरा ये कि आपको ज़िंदगी कैसी पसंद है। चौथा ये है कि आपको बीवी कैसी पसंद है। तो ये 4 सवाल 4 दिन में कर लें, 4 हफ्तों में कर लें, लेकिन इसके जवाब को नोट कर लीजिए। और नोट करने के बाद अब आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मुझे इस फ्रेमवर्क के अंदर रहना है। अब हम दूसरी बात पे आते हैं कि मर्द सख्त क्यों होता है। ये तो हमने सख्त को समझने के लिए दलील से बात की ताकि आपको समझ आ जाए। मर्द जो ये यूँ समझे हमने जैसे मर्द की पसंद की जो लाइफ डिस्क्रिप्शन है उसको अलग से कर लिया ताकि आप सबको समझ आ जाए। किसी भी उम्र में हो तो ख़ातून को ये बात बार बार पूछनी ना चाहिए, ना पूछनी पड़नी चाहिए। अब देखिए, मर्द कब सख्त होता है? साइंस ये कहती है, जो न्यूरोलॉजी है वो ये कहती है कि मर्द अंदर से सॉफ्ट, हम्बल, लविंग और केयरिंग होता है। मगर जब लोग उसको इग्नोर करते हैं तो उसे गुस्सा आता है। जब ख़ानदान में, दोस्तों में, अजीज़ों में उसे लोगों ने इग्नोर किया होता है तो वो धीरे धीरे अपने गिर्द एक सख्त दीवार खड़ी करता है। दूसरा, जब लोग उसको धोखा देते हैं तो खड़ा करता है इसी सख्ती को अपने सामने। तीसरा ये है कि जब उसकी नरमी से, मोहब्बत से और काइंडनेस से उसके बहन भाइयों ने या लोगों ने नाजायज़ फ़ायदा उठाया होता है तो भी उसको लगता है कि मुझे बेवकूफ़ बनाया गया, वो सख्त हो जाता है। चौथा ये कि जब उसे मुसलसल धोखे मिलते हैं तो भी वो सख्त हो जाता है। पांचवा जो सबसे अहम है, मर्द अपने इख्तियार में, अपने इक़्तिदार में, अपने फ़ैसलों में और अपनी पसंद और नापसंद में बहुत ज़्यादा फर्म या स्ट्रिक्ट होता है। और अगर उसका बाप ताकतवर था, उसके घर के बड़े, यानी एक लेगेसी चल रही है ताकत की, तो उनके बेटे, उनके पोते भी उसी मिजाज को, ज़ाहिर जीन्स हैं, आम का बच्चा आम ही होगा। तो अगर अब्बा जी सख्त थे, दादाजी सख्त थे तो बच्चा भी वैसा होगा। अब्बा जी नेक थे, दादाजी नेक थे तो बच्चा भी वैसा होगा। अब्बा जी शराबी थे, दादा भी शराबी था, तो पोते से आप ये तवक्को ना करें कि वो सीधा मस्जिद में जाएगा, उस पर कोई नेक आदमी काम करेगा, कोई नेक बीवी उसके लिए दुआएं कर के उसको सुधार ले तो सुधार ले। अच्छा, अब देखें कि इन सख्त मिजाज लड़कों या मर्दों से डील कैसे किया जाए। सख्त डंडे से या सख्त लोहे से लोहा टकराएगा तो रोज़ टन टन टना टन टन होगी, उससे तो इलाज नहीं हो सकता। तो ऐसे में
اگر عورتیں ذرا عقل سے کام لیں، ذرا سمجھ سے کام لیں اور یہ دیکھیں کہ اب اس کے دل تک پہنچنا ہے تو کیسے پہنچا جائے۔ دل تک پہنچنے کے جو بظاہر مجھے سمجھ آتے ہیں 3 رستے ہیں۔ پہلا، آنکھوں سے سیدھا اپنا دل میں جاتے ہیں، تو آپ کو پیارا لگنا چاہیے، آپ کو خوبصورت لگنا چاہیے، آپ کو اسمائلنگ لگنا چاہیے، آپ کو لوننگ لگنا چاہیے، آپ کو سنسیئر لگنا چاہیے۔ نمبر 2، کانوں سے آپ کی آواز میں کبھی اپنے مرد کو چیلنج کرنے والا جملہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کی آواز میں اپنے مرد کو کبھی بلیم دینے والا، اس پہ شک کرنے والا جملہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ تو آپ اپنے چھوٹے بچوں سے کر کے دیکھ لیں، آپ کے ساتھ وہ سختی سے پیش آئیں گے۔ تیسری بات، یہ جو بیلی شریف ہے اس کو بھی تو بھرنا ہوتا ہے، تو مرد جتنا مرضی سخت ہو، اگر آپ کھانا اس کی محبت اور چاہت میں بہت توجہ سے بناتے ہو تو پھر آپ اس کے پیٹ سے بھی رستہ بن جاتا ہے دل تک پہنچنے کا۔ چوتھا جو ان تینوں پہ بھاری ہے اور سب سے اہم ہے، وہ ہے مرد کو بنانے والے رب سے آپ کی دوستی ہو جائے اور اس سے کہیں کہ سر یہ بندہ میرے قابو نہیں آن رہا ہے۔ تو اللہ کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا کہ انسانوں کے دل اس کے 2 انگلیوں کے بیچ میں جیسے ایسے کر کے وہ پھیر دیتا ہے۔ سخت سے سخت دل بھی آپ کا محبت کرے۔ اچھا، مرد کو کبھی اپنا بیٹا مطیع مت بنائیے، یہ دعا نہ کیجئے اللہ کو میرا مطیع ہو جائے، دنیا میں اس کی بے عزتی ہو جائے گی، زن مرید کہلائے گا۔ ڈفر لوگ اس کو کہیں گے کہ اس کے قوت فیصلہ، جو سانپ کی شکر ہے نا وہ رہنی چاہیے، کاٹے نا، شکر اس کی رہنی چاہیے۔ آپ کا مرد بے ضرر ہو جائے گا، دنیا آپ کو کھا جائے گی، آپ کے بچے مطلب اسے کہتے ہیں ٹکا ٹوکری ہو جائیں گے لوگ۔ کبھی مرد تگڑا ہوتا ہے، سخت ہوتا ہے تو ڈیفینسو نہیں ہوتا ہے، اگریسو ہوتا ہے۔ ڈیفینسو بندہ ڈرا ہوا، مارکو سا، اس کی لوگ عزت نہیں کرتے، ایون اپنے بچے اس کو رول ماڈل کے طور پہ نہیں لیتے، خاندان بھی آپ کو کسی گھاس نہیں ڈالتا۔ تو اس لیے اپنے مرد کا سارا زہر مت نکالیے، اس کی ساری طاقت کو جذب کرنے یا نکالنے یا توڑنے کی، مرد کو توڑنے کی جب آپ کوشش کرو گے خود ٹوٹ جاؤ گے، وہ نہیں ٹوٹے گا۔ یعنی آپ اگر ایک چھوٹا لوہے کا ٹکڑا ہے تو وہ پھر وہاں بڑا گارڈر ہے، تو گارڈر جب اس پہ پڑے گا تو توڑ دے گا۔ یعنی آپ کی سختی اس کی سختی کبھی مقابلہ مت کیجیے۔ تو یہ جو آپ نے پوچھا کہ اب میں اپنے میاں کو اس کی سختی کو کیسے ڈیل کروں، تو میں نے آپ کو 4 طریقے بتائے ہیں۔ مصطفیٰ زیدی کا ایک شعر ہے جس کو لوگ عام طور پہ غلط پڑھتے ہیں، اس کا اصل جو ہے، انہی پتھروں پہ ہے پر نہیں ہے، آ سکو تو آؤ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے۔ تھوڑی دقت ہوتی ہے پر چل کے پھر آپ جب پہنچتے ہو تو وہاں آپ کا محبوب آپ کا منتظر ہوتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دینے سے پہلے کچھ خواتین نے یہ پوچھا تھا کہ ان کے میاں شادی کے کچھ سالوں کے بعد انٹرسٹ کھو بیٹھے ہیں ان کی ذات میں، تو بیٹا ان کے لیے ان سے لڑے مت، اور آسان یہ ہے کہ آپ ناز ہبز والوں کو فون کر لیجئے، نمبر ان کا ہے 0341657826، اور ان سے کہیں کہ جو انہوں نے سپرمیکس اور بنایا تھا، یہ کیپسولز ہیں اور یہ سپرمیکس ہیں، یہ ان سے منگوا لیجئے۔ اسی طور پہ BM میگا پار، یہ بھی کیپسولز ہیں، اس میں غالباً 30 ہوتے ہیں، تو یہ اپنے میاں کو، یہ 100% پیور اور ہربل ہیں، اور اس میں ان میں لکھی بھی ہیں چیزیں کیا کیا ڈال، ذرا خود آپ نہیں بنا سکتے، تو ڈاکٹر صاحبہ نے ان کو بنایا ہے، اور یہ لکھا ہوا بھی فار، یہ میل فرٹیلیٹی بھی ہے، میل پرفارمنس بھی ہے اور سیف ہے۔ دوسرا، عزت و آبرو کے ساتھ جو چیز گھر میں بیٹھی ٹھیک ہو جائے، وہ پھر بندہ مارا نہ پھرے، مرد اس سے بہت زیادہ افینڈ بھی ہوتا ہے، اوائڈ کرتا ہے۔ یعنی مرد میں اگر سیکسول کوئی کمزوری ہو تو اس کا وہ ذکر بھی نہیں کرے گا، علاج بھی نہیں کرائے گا، پر اگر آپ یہ منگوا کے ان کو صبح اور شام دینا شروع کر دیجئے تو عام طور پہ کچھ ہفتوں کے بعد، ظاہر ہے کبھی کبھی انسان جسمانی طور پہ کمزور ہو جاتا ہے، سٹریس کی وجہ سے فوکس خراب ہو جاتا ہے، آپ کا رویہ بھی اس کی وجہ بنتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔